9 मई जलाओ घेराव का मुकदमा, शाह महमूद कुरैशी, हमजा अजीम समेत 6 मुलजमान बरी। डॉक्टर यास्मीन राशिद, मियां महमूद रशीद को 10-10 साल कैद की सजा। ATC ने जुर्म साबित होने पर एजाज चौधरी और उमर सरफराज शीमा को भी 10-10 साल कैद की सजा सुना दी। लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने कोट लखपत जेल में केस का फैसला सुना दिया। 9 मई का केस, अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली मलिक अहमद बच्चर को 10 साल कैद की सजा। मियांवाली में 9 मई को एहतजाज के केस में ATC सरगोदा ने 70 मुजरमान को सजाएं सुना दी। रुकने कौमी असम्बली राना बिलाल अहमद चट्ठा और दीगर कारकुनों को भी 10-10 साल कैद की सजा। अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली का फैसला हाईकोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान, कहा कि 9 मई के सियासी मुकदमात में इसी तरह के फैसलों की उम्मीद है। अदालत ने सियासी बुनियादों पर कायम मुकदमे का आइन से हटकर फैसला दिया। मेरे खिलाफ कानूनी ज़ाब्ते पूरे किए बगैर सजा का फैसला सुनाया गया। तहरीरी फैसला मौसूल होने के बाद हाईकोर्ट से रुजू करूंगा। अदालतों से सजाओं पर PTI नाला, सजाओं को हाई कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान, कानूनी तकाज़ों को पूरा किए बगैर रात को सजाएं सुनाई गई। अदलिया के मुतनाज़ा फैसलों में नए बाब का इजाफा हुआ। अवाम का अदालतों से एतमाद उठ गया। बानी PTI ने फेयर ट्रायल का मुतालबा किया था। आज तक हमारी पटिशन पर कोई फैसला नहीं हुआ। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर की दीगर रहनुमाओं के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। सलमान अकरम राजा ने कहा है कि ये सियासी नहीं, हमारे बच्चों के मुस्तकबिल का मामला है। सारी इमारत झूठ पर खड़ी है। आज जमहूरियत पर हमला और मजाक हुआ। फैसला करना होगा, क्या इसी निज़ाम को बर्दाश्त करना है या तब्दील करना है। बाबा रवान बोले कि जिन लोगों को सजाएं दी गई सारे ज़मीर के कैदी हैं। अदालती फैसले 5 अगस्त की तहरीक से लिंक हैं। हुकूमत का 9 मई मुकदमे पर सरगोदा की अदालत के फैसले का खैर मकदम। 9 मई के ओपन एंड शट केस हैं। अदालत के फैसले से इंसाफ का बोलबाला हुआ। वज़ीर मुमलिकत बैरिस्टर अकील मलिक की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहा कि 9 मई को मनसूबाबंदी के तहत 200 से ज़ायद मुकामात पर हमले किए गए। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में तमाम मुलज़िमों का शफाफ ट्रायल हुआ। रियासत के रिट को चैलेंज करेंगे तो कानून अपना रास्ता इख्तियार करेगा। 5 अगस्त का चूरन बेचने वाले होश के नाखून ने नौजवान उनके नापाक अज़ाइम का बिल्कुल हिस्सा न बने। नौजवान रियासत दुश्मन जमातों से लाताल्लुकी का ऐलान करें। सदर ट्रंप कश्मीर पर सालसी की पेशकश कर चुके। जुमे को अहम पाकिस्तानी रहनुमा से मुलाकात शेड्यूल है। कश्मीर समेत तमाम मामलात पर तबादला ख्याल होगा। तर्जमान अमरीकी महकमा खारजा टमी ब्रूस का कहना है कि अमरीका जानता है पाक भारत मामलात को आगे कैसे बढ़ाना है। गजा में हमास का जोर ख़त्म कर दिया गया। हमास के लोग इमदादी सामान लूटने में मुलव्वस हैं। विटकोफ जंगबंदी की कोशिशों के सिलसिले में गजा जा रहे हैं। वो दिन भी आएगा जब जंग से तबाहाल गजा की तमीर नौ पर काम शुरू किया जाएगा। सदर ट्रंप रूस और यूक्रेन के दरमियान बराह रास्त बातचीत की हौसला अफजाई करते हैं। WHO पर वाज़ेह कर चुके हैं कि अमरीका आर्मी हेल्थ मुआहदे में शामिल नहीं होगा। गिलगित बल्तिस्तान में क्लाउड बर्स्ट ने सब कुछ तहस नहस कर दिया। चिल्लास में मुसाफिरों और सयाहों की मुतादिद गाड़ियां सैलाबी रेलों की जद में आ गई। पानी में बहकर 5 अफराद के जाम बहक होने की तस्दीक। 4 सयाह और 1 मुकामी शहरी शामिल। ख़वातीन और बच्चों समेत 250 सयाहों को रेस्क्यू कर लिया गया। दियामर में क्लाउड बर्स्ट से लोधरा के रिहायशी डॉक्टर फहद और उनकी भाभी दम तोड़ गईं। 3 साला बच्चा सैलाबी रेले में लापता। 10 से 15 अफराद ताहाल लापता। ऐनी शाहिदीन का दावा। ननकाना के 2 दोस्त अंसर और आफाक भी गाड़ी समेत रेले में बह गए। तलाश जारी। स्टोर में सैलाबी रेले की जद में आकर खातून दम तोड़ गई। थकनाला में 4 अफराद डूब गए। 2 अफराद की लाशें और 2 को बाहिफाजत निकाल लिया गया। मदीन में लैंड स्लाइडिंग से मकान गिर गया। मलबे तले दबकर 3 बच्चे चल बसे। बाजोड़ में सैलाबी रेले में बहकर 2 भाई जाम बहक। हरिपुर में बारिशों के बाद सैलाबी रेले और लैंड स्लाइडिंग। नाड़ा अमाजाई गड़ी शाह मोहम्मद का पुल सैलाबी रेले में बह गया। दर्जनों देहातों का तहसील गाजी से ज़मीनी रास्ता मुनक़ता। अब तक बारिशों से 242 अमवात, 854 से जायद मकानात तबाह हो चुके। गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में ग्लोब फ्लैश फ्लडिंग और लैंड स्लाइडिंग का खतरा। महकमा मौसमियात की शहरियों को मुहतात रहने की हिदायत।
اسلام آباد کی نجی سوسائٹی کے برساتی نالے میں بہہ جانے والے باپ بیٹی کی تلاش، دریائے سواں میں بہنے والی گاڑی کی تلاش کے لیے ریسکیو آپریشن کا دائرہ کار وسیع۔ دریائے سواں کی جانب بہنے والے پانی کے مقام پر کرین کی مدد سے کھدائی، نالے سے گاڑی کا بمپر مل گیا۔ کرنل ریٹائرڈ اسحاق قاضی بیٹی سمیت برساتی نالے میں بہہ گئے تھے، دونوں گاڑی سے مدد کے لیے پکارتے رہے۔ کار سوار باپ بیٹی نے برساتی نالے کے قریب سے گاڑی گزارنے کی کوشش کی، پانی کا تیز بہاؤ گاڑی کو بہا لے گیا۔ راولپنڈی کے نالے میں ڈوبنے والے لڑکی کی تلاش سواں دریا سے مل گئی۔ انڈسٹریل ایریا ماڈل ٹاؤن سے لڑکا نالے میں بہہ گیا تھا۔ سیدپور میں 184 ملی میٹر بارش ریکارڈ، متعدد گاڑیاں پانی میں بہہ گئیں۔ راول ڈیم میں پانی کی سطح بلند ہونے پر سپل ویز کھول دیے گئے۔ دریائے سوات کے کنارے ریسکیو 1122 کی ڈرونز کی فرضی مشقیں، ڈرونز کے ذریعے وزن اٹھانے کی پریکٹس۔ شدید موسمی صورتحال، پاک فوج فرنٹ لائن پر۔ شرح بابوسر اور کراکرم میں پاک فوج کے ہیلی کاپٹر کے ذریعے ریسکیو آپریشن، سیلاب میں پھنسے سیاحوں اور مسافروں کو محفوظ مقام پر منتقل کر دیا۔ متاثرہ افراد کو اشیاء خرونوش فراہم کی گئیں، ملبہ ہٹانے اور راستے کھولنے کا عمل جاری۔ پاک فوج کا دیوسائی میں ریسکیو آپریشن، کردو روڈ کی بحالی کا کام تیز۔ سیاحوں کا ریسکیو آپریشن پر پاک فوج کو خراج تحسین۔ پاک آرمی نے فوری طور پر ہمیں ریسکیو کیا، خاتون سیاح کی گفتگو۔ مانسون بارشیں، دریائے چناب میں پانی کی سطح بلند ہونے لگی، سیلابی صورتحال کا خدشہ۔ دریائے چناب میں ہیڈ قادرآباد کے مقام پر پانی کی آمد 46,507 اور اخراج 31,507 کیوسک ریکارڈ۔ دریا کے کناروں پر آباد مکینوں کو الرٹ رہنے کی ہدایت۔ دریائے سندھ میں جناب بیراج پر نچلے درجے کا سیلاب۔ جناب بیراج پر پانی کی آمد 3,31,659 اور اخراج 3,23,710 کیوسک ریکارڈ۔ تربیلا، کالا باغ، چشمہ اور تونسا کے مقام پر نچلے درجے کا سیلاب۔ دریائے چناب میں ہیڈ خانکی کے مقام پر نچلے درجے کا سیلاب۔ لیا کے مقام پر بھی نچلے درجے کا سیلاب۔ ضلع لیا کی 20 یونین کونسل سیلابی ریلے سے متاثر۔ متعدد آبادیاں، ہزاروں ایکڑ پر کاشت فصلیں اور رابطہ سڑکیں زیر آب۔ بھائیوں کا تحفظ حکومت پاکستان کی اولین ترجیح ہے۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت چینی باشندوں کے سیکیورٹی انتظامات پر جائزہ اجلاس۔ چینی باشندوں کی سیکیورٹی کے لیے مؤثر اقدامات کی ہدایت کہتے ہیں کہ اقتصادی راہداری پاکستان اور چین کا انتہائی اہم مشترکہ منصوبہ ہے۔ سی پیک فیز 2 میں بزنس ٹو بزنس طرز پر معاملات طے ہوں گے۔ پاکستانی معیشت میں چینی کمپنیوں کا اعتماد ہمارے معاشی مستقبل کے لیے انتہائی اہم ہے۔ چین کے ساتھ بھائی چارے پر مبنی ہمارے تاریخی تعلقات ہیں۔ ہوائی اڈوں پر چینی باشندوں کی آمد و رفت سہولت کے لیے ترجیحی بنیادوں پر اقدامات لیے جائیں، وزیر اعظم کی ہدایت۔ کثیر الجہتی اور تنازعات کے حل سے متعلق اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں مباحثہ۔ پاکستان کی تنازعات کے پرامن حل سے متعلق قرارداد منظور۔ تنازعات کا پرامن حل پائیدار عالمی امن کی ضمانت ہے۔ پاکستان دنیا بھر میں امن کا خواہش مند ہے۔ فلسطین و کشمیر کا مسئلہ حل نہ ہونا عالمی برادری کا دوہرا معیار ظاہر کرتا ہے۔ مسئلہ فلسطین کے دو ریاستی پرامن حل کے لیے پرامید ہے۔ مسئلہ کشمیر سلامتی کونسل کے ایجنڈے کا درینہ حل طلب معاملہ ہے۔ بھارت نے پانی کو پاکستان کے خلاف بطور ہتھیار استعمال کیا ہے۔ پانی 24 کروڑ پاکستانیوں کی لائف لائن ہے۔ اسحاق ڈار کا مذاکرے سے خطاب۔ سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس نے کہا کہ عالمی امن کے لیے پاکستان کی کوششیں قابل تعریف ہیں۔ عالمی تنازعات کا پرامن حل چاہتے ہیں۔ غزہ میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں افسوسناک ہیں۔ جھوٹی گواہیوں پر سزائیں دینا شروع کر دی ہیں۔ بانی کے بیٹے سلیمان اور قاسم پاکستان آ رہے ہیں۔ بانی کے بیٹے دھمکیوں سے نہیں گھبرائیں گے۔ بانی نے ہدایت کی ہے کہ سب یکجا ہو کر تحریک پر فوکس کریں۔ بانی کو 1 ماہ سے تنہائی میں رکھا گیا۔ اخبار اور ٹی وی بھی بند کر دیے۔ علیمہ خان کی اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو۔